अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, MB न्यूज़ के प्रोग्राम मसले मसाइल के साथ आपकी मेज़बान राबील सैयद आपके खिदमत में एक बार फिर हाजिर, एक नए मौजू, एक नई बात और एक नए प्रोग्राम के साथ। नाजरीन, आज हम बात करेंगे दुनिया में होने वाली बहुत सारी तब्दीलियों के बारे में और ऐसी तब्दीलियों के बारे में जो रंग दुनिया ने और ज़माने ने बदले हैं कि इंसान दंग रह जाता है। माशरे की बढ़ती हुई तरक्की और सोशल मीडिया के आ जाने के बाद दुनिया ने और ज़माने ने बहुत सारे रंग बदले, जिसमें बहुत सारे रंग भी नज़र भी आए और लोगों पे भी चढ़े और लोगों ने अपनी पुरानी सकाफ़त को जो ख़त्म कर दिया और नई आने वाली चीज़ों को अपना लिया, जिससे उनको नुकसान भी हुआ और काफ़ी लोगों को फ़ायदा है। नुकसान हर किसी को हुआ, फ़ायदा तो नज़र नहीं आ रहा मुझे। मैं आपको बताती चलूँ कि इन रंगों में एक रंग बहुत अलग नज़र आया काफ़ी सालों के बाद। किसी ने कुछ ऐसा कर दिया कि बस दिखने और सुनने वालों को हैरत हुई और काफ़ी सालों बाद ऐसा कुछ हुआ। नाज़रीन, मैं आपको बताती चलूँ कि बचपन से लेकर आज तक हमने गुड्डी और गुड्डे की शादी भी की, देखी भी और खूब इंजॉय भी किया बचपन में भी। और अब जब बड़े हो गए हैं तो अभी जो हमारे छोटे बहन भाई हैं, अगर हम उनको वो पुरानी सकाफ़त के बारे में बताएं तो अभी भी वो गुड्डी गुड़िया की शादी ज़रूर करते हैं। इसी तरह नाजरीन, दो दोस्त हैं लाहौर के जिनको मुर्गियाँ पालने का बहुत शौक था। वो हर साल जो है वो शामू ब्रेड नाम का एक इवेंट करवाते थे, जहाँ पे जर्मन से जो उनके यहाँ मेहमान आते थे, वो वहाँ के परिंदे भी वहाँ से आते थे, जर्मन से आते थे, जिनमें मुर्गियाँ और मुर्गे शामिल थे। और महंगे तरीन आला नस्ल के जर्मनी जो है ना मुर्गियाँ मुर्गे वहाँ से आते थे। पाकिस्तान में वो शामू ब्रेड नाम का एक इवेंट मुनक्किद होता था, वहाँ पे उनकी जो है लड़ाई करवाई जाती थी। उनमें उनको डिफरेंट तरीके से लड़ाया जाता था, जिसमें वो जीता था। जर्मन से आए हुए जो जजेस जो होते थे वो उस मुकाबले में जज होते थे, वो जज करते थे और उनको इनामात देते थे। इसी तरह दोनों दोस्तों ने एक प्लान बनाया। वो उनका कहना है कि वो बहुत सालों से ये प्लान जो बना रहे थे, लेकिन अमल दरामद नहीं हो पा रहा था। फिर उन्होंने इस साल सोचा क्यों ना कि हम इस पे अमल दरामद ही क्यों ना कर ले, इसको पाए तकमील तक ही क्यों ना पहुँचाए। और वो क्या था नया कारनामा? वो नया कारनामा ये था कि उन्होंने अपने जो मुर्गा और मुर्गी जो जर्मन से आए थे, वो आला नस्ल के थे जो आए थे, उनकी शादी करवाई। और आपने देखा होगा कि सोशल मीडिया पर इसकी काफ़ी वीडियोस वायरल हो रही हैं, काफ़ी लोग उसको देख रहे हैं, कोई अप्रिशिएट कर रहा है तो कोई उसके अगेंस्ट बात कर रहा है। नाज़रीन, मैं आपको बताती चलूँ कि मुर्गी मुर्गे की शादी कोई आम शादी नहीं थी। ये बहुत ही दिलचस्प शादी थी और बड़ी ही अच्छी शादी थी। इंसानों से तो अच्छी ही शादी थी, मैंने भी जो देखा। नाज़रीन है, मैं आपको बताऊँ कि मुर्गा मुर्गी की जो शादी थी वो बहुत, उनकी शादी को एक छोटे लेवल पे नहीं, एक हाई लेवल की शादी के तौर पर मनाया गया, इनकाद किया गया, उसको सजाया गया। उस शादी के लिए उन्होंने बाकायदा तौर पर एक हॉल है वो उसको बुक करवाया। फिर जो लड़की मतलब कि मुर्गी है उसको जो है पार्लर में भी भेजा गया, जो उनकी मालकन है उन्होंने उसको पार्लर भी भेजा तैयार होने के लिए। मुर्गा यानी कि है उनका जो लड़का मीन्स के मुर्गा था, उसको जो वो तैयार होने की ज़रूरत नहीं थी, तो मुर्गी को है उनको स्पेशल उसके लिए टाइम लिया गया, उसको पार्लर में भेजा गया, वहाँ से उसको तैयार करवाया गया। फिर उनकी मेहंदी, माइयों, बारात, वलीमा, सारे फंक्शन, यहाँ तक कि दूध पिलाई की भी रस्म हुई। और नाजरीन, इसमें बड़ी बड़ी जो हैं शख्सियत जो हैं वो आउट ऑफ कंट्री से भी आई जिन्होंने शिरकत की। नाजरीन, मैं आपको बताती चलूँ कि इन रसूमात का जो है करना बहुत ही अजीब लगा, लेकिन इंसानों से काफ़ी अच्छी शादी थी। मुर्गा और मुर्गी की बारात वाले दिन जब लड़का मतलब कि मुर्गा जब आया, तो उन्होंने दुल्हन के घर जब वो आए, दुल्हन मतलब कि मुर्गी के घर जब वो आए, तो उन्होंने वहाँ पर आने के बाद जो है वो पैसे निछावर नहीं किए, बल्कि उन्होंने पाउंड्स, डॉलर और यूरो निछावर किए और उन्होंने वहाँ पे फेंके। और लड़की का जो है वो क्या कहते हैं कि वो नज़र भी उन्हीं डॉलर और पाउंड्स से उतारी। और फिर उसके बाद जब उसको लड़की की जब मुँह दिखाई की रस्म हुई, तो मैं उसको आपको बताती चलूँ कि उसमें उसको 10 तोले जो है वो सोना भी दिया गया। और उसके साथ उसको जो उसी टाइम जो अदा की गई वो उसको ब्रेसलेट और उस तरह की बहुत सारी जो रिंग्स भी दी गई जो इंसानों में दी जाती हैं। नाजरीन, मैं आपको बताती चलूँ कि इस तरह की बहुत सारी रसूमात हुई। फिर जो लड़के की मतलब कि जो मुर्गा था, सॉरी नाजरीन, जो मुर्गा था उसकी जो दूध पिलाई की रस्म हुई, उसमें जो लड़की की बहनें मतलब कि जो मुर्गी की जो मालिकन थी उनको 1 लाख यूरो दिया गया, जो उनको जो है दूध पिलाई की रस्म के तौर पर अदा किया गया। नाजरीन, इस शादी में इतने आला किस्म के और इतने ज़बरदस्त शेफ़ को बुलाया गया जिन्होंने बहुत ही आला किस्म के खाने भी बनाए।
اور پھر یہاں پہ ڈول کی تھاپ پر ڈانس اور بھنگڑے کیے گئے، مہندی کی رسمات پہ گانے لگائے گئے اور ایونٹس منعقد کیا گیا اتنی زبردست طریقے سے کہ ایسی شادیاں میں نے انسانوں کی بھی نہیں ہوتی دیکھی جتنی میں نے مرغی اور مرغے کی دیکھی۔ اور یہ اتنے لاڈلے تھے امیرزادوں مالکان کے جو وہ کافی زیادہ لاڈلے تھے۔ خیر میں آپ کو بتاتی چلوں ناظرین کہ ان کی شادی میں جرمن سے مہمان آئے اور پاکستان سے بھی مہمان شامل تھے، اور ان کے کل جو مہمان سے ان کی تعداد تقریباً 500 سے 600 تک تھی، اور ان کے کھانوں کا جو معیار تھا وہ کافی اچھے لیول کا تھا۔ اتنا تو کسی غریب کی شادی پہ بھی نہیں ہوگا جتنا انہوں نے اپنے مرغی اور مرغے کی شادی پہ کروایا۔ میں آپ کو اس ویڈیو میں بھی دکھاؤں گی کہ اس کے ایونٹ کتنے اچھے طریقے سے کیے گئے، ڈھول کی تھاپ پہ بھنگڑے ڈالے گئے، پھر وہاں پہ شراب شباب کی محفلیں سجی، وہاں پہ قوالی نائٹس کیے گئے، اس طرح کے بہت سارے ایونٹس انہوں نے کیے۔ ناظرین یہ سب تو الگ بات ہے کہ انہوں نے ایک ایونٹ کو منعقد کیا، پھر اب شاید وہ اپنے آپ کو اس چیز میں فیمس کرنا چاہ رہے تھے، ایک نام نکالنا چاہ رہے تھے۔ شامو نام کا اگر کوئی ایونٹ بھی منعقد ہوتا تھا تو اب ان کو وہ کر سکتے تھے ایزیلی جیسے وہ کر رہے تھے، لیکن اس طرح کرنا کیوں ضروری تھا؟ اس طرح شاید وہ اپنے آپ کو جیسے وہ پاپولر نہیں ہو رہے تھے، فیمس نہیں ہو رہے تھے، ان کو فیم نہیں مل رہا تھا، شاید انہوں نے فیم لینے کے لیے یہ سب کیا۔ ناظرین انہوں نے ایسا کیوں کیا؟ ساری باتیں ایک طرف، انہوں نے ایسا کیوں کیا؟ کیا وہ غربت اور غریب لوگوں کا مذاق اڑا رہے تھے یہ سب دکھا کر؟ امیرزادوں نے کیا یہ غریبوں کا مذاق اڑایا ہے جن کے پاس 2 وقت کی روٹی نہیں ہوتی کھانے کے لیے، جن کے والدین اپنی بچیوں کی شادیاں نہیں کر پاتے، ان کو جہیز نہیں دے پاتے، جن کی بیٹیاں غربت کی وجہ سے آج تک اپنے گھروں میں بیٹھی ہیں؟ ناظرین کیا آپ کو نہیں لگتا کہ ایسی شادی کرنے سے بہتر تھا، ایسے جو ہے لوگوں کو تماشے دکھانے سے بہتر تھا، ایسے جو ہیں اپنی دولت کو نمائش کرنے سے بہتر تھا کسی غریب کی بیٹی کا سر ڈھانپا جاتا ان پیسوں سے، کسی کی بیٹی کو رخصت کر دیا جاتا 4 پیسوں میں، لاکھوں نہیں تو چند روپیوں سے ان کی مدد کی جاتی تاکہ ان کے گھر میں کچھ وقت کی روٹی آ سکتی، ان کے گھر میں ایک وقت کا چولہا جل سکتا۔ آپ کو نہیں لگتا کہ ایسی نمائش پہ پابندی ہونی چاہیے؟ ایسا کیوں کیا ان امیرزادوں نے ایسا جو غریب کی غربت کا مذاق لگا نہیں بلکہ اڑایا گیا، غریب کی غربت کا مذاق اڑایا گیا، اور ان میں سے کافی لوگوں نے جو ہے کچھ بھی نہیں سوچا، اس ایونٹ کو تو منعقد کر دیا، اس پہ انہوں نے اپنے ویوز تو دے دیے، اپنے کمنٹس تو کر دیے، کسی نے یہ نہیں کہا، کسی نے ان کو یہ نہیں سمجھایا، کسی نے انٹرویو لیتے ہوئے کسی بھی چینل کے نمائندے نے جا کے یہ نہیں ان سے کہا کہ ایسے ایونٹ سے بہتر تھا کہ کسی کی بیٹی کو رخصت کر دیں، کسی کے گھر کا خرچہ لگا دیں، کسی کے گھر میں ایک وقت کی روٹی آپ کی وجہ سے بن سکتی ہے اگر یہ پیسے ان کو آپ منتھلی دینا شروع کر دیں۔ اگر کسی کی بیٹی کو آپ بہا دیں گے تو سب سے بڑی دعا آپ کو لگے گی۔ ایسی نمائش سے بہتر ہے کہ آپ سوچیں کہ آپ کو کیا کرنا چاہیے، کیا آپ نے یہ ٹھیک کیا ہے؟ ایسا ایونٹ کرنے کے بعد مرغے کی شادی کرنے کے کیا تک بنتا تھا، کیا بنتا تھا؟ مجھے سمجھ نہیں آئی اس بات کی۔ ناظرین آپ کے پاس اگر اس کے اوپر کوئی بات، کوئی سوال، کوئی جواب ہے تو کمنٹ باکس میں میرے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا تاکہ مجھے بھی پتا ہو کہ آپ کی سوچ کیا، آپ کیا سوچتے ہیں اس شادی کو لے کر۔ ناظرین اسی کے ساتھ اپنی میزبان رابیل سید کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔